अस्सलाम वालेकुम ऑल स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स। यूट्यूब पे आप अपना एजुकेशनल प्रोग्राम देख रहे हैं, एजुकेशन फॉर ऑल, और प्रोग्राम के साथ हूँ मैं फरजाना फैज़। स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है कि कम वक्त में एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें। जी हाँ स्टूडेंट, बेहतर स्ट्रेटजी तो ये होती है कि जो पोजीशन होल्डर स्टूडेंट होते हैं वो एकेडमिक ईयर के शुरू दिन से ही अपनी तैयारी कर रहे होते हैं। लेकिन अगर किसी भी वजह से किसी भी स्टूडेंट की तैयारी नहीं हो सकी एग्ज़ाम के लिए, तो वो कतई परेशान नहीं हों, बल्कि जो ऐसी मकसद के लिए मैं आपको कुछ स्ट्रेटजीज़ बताऊंगी कि जिसको आप फॉलो करके एक बेहतर एग्ज़ाम में बेहतर मार्क्स हासिल कर सकेंगे। तो उसके लिए आप जो है ये पॉइंट्स नोट करते जाएं और इन स्ट्रेटजीज़ पर अमल कीजिएगा। सबसे पहली बात जो है वो ये कि मजबूत क़ुव्वत इरादी आपका होना चाहिए, यानी आपके अंदर रिग्रेट नहीं होना चाहिए इस बात का कि पूरा साल ज़ाया हो गया और अब बहुत कम वक्त है और मेरी तैयारी नहीं हो पाएगी या मैं एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स नहीं ले सकूँगा। इस रिग्रेट से बाहर आपको निकलना है और अपनी क़ुव्वत इरादी को मजबूत रख के आपने इस अहद के साथ अपनी तैयारी शुरू करनी है कि मैं कम वक्त में भी मेहनत करके अच्छे मार्क्स हासिल कर सकता हूँ। सेकंड स्ट्रेटजी ये है कि मोर सिलेबस इन लेस टाइम। जी हाँ, यानी कि चूँकि वक्त कम है तो अब आपको बहुत ज़्यादा सिलेबस जो है वो बहुत कम वक्त में करना है। तो इसके लिए ये तरीक़ाकार है कि आपको एक इफ़ेक्टिव टाइम टेबल बनाना होगा, और उस टाइम टेबल के कुछ पार्ट्स हैं जो मैं आपको एक एक करके बताती हूँ। सबसे पहली बात ये कि जब हम अगर एकेडमिक ईयर के शुरू से पढ़ाई करते हैं तो एक ऐसा टाइम टेबल हम डेवलप करते हैं जिसमें हम डेज़ के हिसाब से सब्जेक्ट्स रखते हैं कि मंडे को ये सब्जेक्ट पढ़ना है या संडे को ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इस तरह से। लेकिन अब चूँकि टाइम बहुत शॉर्ट है और एक एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स भी ऑब्टेन करने हैं, तो इसके लिए अब हमें थोड़ा सा रिवर्स काम करना पड़ेगा। यानी अब हमको अपने सब्जेक्ट्स को उस टाइम टेबल में एडजस्ट करना होगा दिन के बजाय। यानी सब्जेक्ट्स को दिन के हिसाब से हमने एडजस्ट करना है कि एक दिन में कितने सब्जेक्ट्स आसानी से कवर हो सकते हैं। इसके लिए सबसे पहली बात को दूसरी बात जो है वो ये है कि जब भी आप दिन भर आप स्टडी करते हैं और जब रात को आप पढ़ लेते हैं तो आप ख़ुद अपने आप को रिव्यू करें अपनी स्टडी को कि आपने कौन कौन से सब्जेक्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं या कितना आपने पढ़ लिया है और किस सब्जेक्ट को ज़्यादा टाइम देना है। तो रात को ही वो प्लानिंग कर लें कि नेक्स्ट डे आपने क्या पढ़ना है। इसका तीसरा पार्ट, ये सी पार्ट, ये है कि सब्जेक्ट्स को स्टूडेंट आप ग्रुपिंग में डिवाइड कर दें या उसके ग्रुप्स बना दें। यानी अगर आपके 8 सब्जेक्ट हैं तो उसके 2 ग्रुप्स बना लें, यानी 4, एक दिन में 4 सब्जेक्ट और दूसरे दिन में बकिया 4 सब्जेक्ट। उनकी डिवाइडिंग के लिए ये ख्याल रखें कि अगर एक दिन में आप 4 सब्जेक्ट रख रहे हैं तो उसमें 2 मैथमेटिकल सब्जेक्ट हों जबकि 2 थियोरेटिकल सब्जेक्ट हों, ताकि आपके लिए बैलेंसिंग करने में आसानी रहे। इसके अलावा जो है दूसरी अहम बात थी, और जो तीसरी अहम बात है वो ये कि आपने स्टूडेंट पैटर्न एनालिसिस को जो है ज़रूर फॉलो करना है। पैटर्न एनालिसिस क्या है? यानी आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप जिस बोर्ड से अपेयर होने जा रहे हैं एग्ज़ाम में, उसका पैटर्न क्या है, उसके कितने सेक्शंस हैं, सेक्शन ए में कौन सी चीज़ें आती हैं, क्या जो है फिर ऑब्जेक्टिव आते हैं, सेक्शन बी में कौन से आते हैं जो मोस्टली शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, और सेक्शन सी में जो है लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं। तो ये पैटर्न आपको ज़रूर मालूम होना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा जो चौथी चीज़ है वो ये कि डू नॉट वेस्ट योर टाइम इन मेकिंग द नोट्स, कि आपने कभी भी नोट्स बनाने के लिए, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत शॉर्ट है और आपने बहुत ज़्यादा स्टडी करके मार्क्स अच्छे लेने हैं, तो नोट्स बनाने में आपने टाइम वेस्ट नहीं करना, बल्कि
کوشش کریں کہ جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں اس کو آپ پوائنٹس کی شکل میں یا فلور چارٹ کی شکل میں یا ڈائیگرامس کی شکل میں، جس طرح سے بھی آپ کو ہو سکتا ہے آپ اس کو جو ہے یاد کریں کہ اس کو سمجھیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو پانچویں چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک فالو کرنا ہے ایک رول کو، وہ رول ہے رول 80-20 کا رول۔ یہ 80-20 کا رول کیا ہوتا ہے؟ یہ 80-20 کا رول یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم پورے سبجیکٹ کو 100 کاؤنٹ کرتے ہیں تو اس میں 20% ایسا سلیبس ہوتا ہے جس کا ویٹیج بہت زیادہ ہوتا ہے، یعنی اس میں سے یا تو ہر سال کویسچن آتے رہے ہیں یا ایک آلٹرنیٹیو ایئر میں آتے رہے ہیں، یا موسٹلی جو ہے مطلب یہ کہ اس 20% سلیبس میں سے زیادہ تر کویسچنس ایگزامینیشن کے پیپر میں آتے ہیں، تو آپ نے اس 20% کو زیادہ ویٹیج دینا ہے، جبکہ 80 چونکہ وقت ہے کم ہے تو 80% کو اس میں اگر کوئی ضروری باتیں ہیں تو وہ آپ اس کو اپنی اسٹڈی میں شامل کریں، اور اگر کوئی ایسا چیپٹر ہے جو کہ آتا ہی نہیں ہے ایگزام میں کبھی بھی تو اس کو آپ اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ نمبر 6 پوائنٹ یہ ہے کہ جب بھی آپ اسٹڈی کرنے بیٹھیں تو اپنے آپ کو آپ نے ایک ڈیڈ لائن ضرور دینی ہے، یعنی اینڈنگ ڈیٹ ضرور بتانی ہے کہ یہ جو سبجیکٹ ہے اس کے جو اتنے چیپٹرز ہیں یہ میں نے کس ڈیٹ کو یا کس دن کو یا کتنے دنوں میں نے ان کو اسٹڈی کر کے ریوائز بھی کر لینا ہے۔ نمبر 7 پہ جو بات اہم ہے وہ یہ کہ جب آپ پڑھ رہے ہیں اسٹڈی کر رہے ہیں تو بہت سے کویسچنس ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو نہیں سمجھ میں آئیں گے کہ ان کے کریکٹ آنسر کیا ہیں اور یا اس کے جواب کون سا صحیح ہونا چاہیے۔ تو ایک جو آپ کی نوٹ بک ہے اس میں ایک ڈاؤٹ لسٹ بنا لیں کہ اور اس میں کویسچنس لکھتے جائیں آپ کہ یا چیپٹرز کے نام لکھتے جائیں اور وہ پوائنٹس لکھتے جائیں جو آپ کو نہیں سمجھ میں آئے ہیں۔ جس دن بھی دوسرے دن یا اس کے بعد کسی دن جتنی جلدی ہو سکے آپ اپنے کسی ٹیچر یا اپنے کسی کلاس فیلو کے ساتھ اگر ڈسکس کر کے یہ بات معلوم کر سکیں کہ اس کے کریکٹ آنسر کیا ہے تو اٹ ول بی بیٹر فار یو۔ نمبر 8 پہ جو چیز اہم رکھتی ہے ان شارٹ ٹائم وہ یہ ہے کہ آپ نے اسٹڈی کے ساتھ ساتھ ریویژن بھی ساتھ ساتھ کرنا ہے، یعنی ایسا نہیں کہ صرف آپ اسٹڈی کرتے جا رہے ہیں ریوائز نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ یاد رکھیے کہ ریویژن کے بغیر ہماری میموری میں وہ چیز سیو نہیں ہو سکتی ہے۔ تو بہتر ہے کہ اگر آپ نے ایک ٹاپک کوئی سبجیکٹ کوئی چیپٹر پڑھایا ہے اور اس کو اچھی طرح سے اسٹڈی کر لیا تو دوسرے دن اس کو لازمی ریوائز کریں۔ نمبر 9 پہ جو بات اہم رکھتی ہے وہ یہ کہ آپ نے اپنی ٹھیک ہے کہ ایگزام میں ٹائم کم رہ گیا اور آپ نے پریپریشن بھی کرنی ہے اور ایسی پریپریشن کرنی ہے جس کے ذریعے آپ اچھے مارکس لے سکیں، تو اس کے لیے آپ نے ایسا نہیں ہے کہ اپنی نیند جو ہے نہیں لینی ہے، بلکہ آپ نے روزانہ ایک پراپر نیند لینی ہے جو کہ 7 سے 8 گھنٹے کی ہونی چاہیے تاکہ جتنے بھی سیلز جو ہیں ڈسٹرائے ہو گئے ہیں وہ دوبارہ سے بنے اور آپ کا مائنڈ ریفریش ہو۔ آخری بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ آپ نے جتنی بھی پروگریس آپ کی ہے آپ کر رہے ہیں اپنی دل سے، تو وہ پروگریس آپ نے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی۔ اس دوران کوشش کریں کہ ہر قسم کی ڈسٹریکشن سے، چاہے وہ کسی بھی قسم کا ڈسٹریکشن ہے، اس کو مکمل طور پر اوائڈ کریں، اور اس دوران دوستوں سے بھی آپ کی دوستی ختم ہونی چاہیے اور سارا فوکس جو ہے صرف آپ کا اسٹڈی کی طرف ہونا چاہیے، تو کوئی بعید نہیں کہ آپ کم وقت میں بھی اچھے مارکس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ پروگرام پسند آتا ہے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو آپ پریس کر لیں۔ اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔